सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर के करीब मोटरवे पर खातून के साथ बच्चों के सामने ज़्यादती करने वाले 2 मुलज़िमान का सुराग मिल गया है। मुतासरा खातून से हासिल नमूने मुलज़िम के DNA नमूने से मैच कर गए, जिससे पहले मुलज़िम का पता लगा। दस्तयाब शनाख्त के मुताबिक एक मुलज़िम का नाम आबिद और ताल्लुक बहावल नगर से है, जबकि दूसरे मुलज़िम का उसके बाद पता लगा है जिसका नाम वक्कार है। और आबिद जो पहला मुलज़िम है उसके बारे में बताया गया कि वो इश्तिहारी मुजरिम है और उसकी वारदातों का रिकॉर्ड भी मौजूद है। 2013 में ये पहले वाले मुलज़िम से मुतल्लिक बता रहे हैं जिसकी DNA शनाख्त हुई है। 2013 में मुलज़िम ने डकैती के दौरान एक खातून और उसकी बेटी को भी ज़्यादती का निशाना बनाया था, जिस मामले पर बाद में सुलह हो गई थी। मुजरिमाना हरकतों के बायस उसे इलाका बदर भी कर दिया गया था। अहमद फराज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानते हैं। अहमद, ये आबिद से मुतल्लिक हम पहले भी आपसे डिटेल्स ले चुके हैं। जो दूसरा मुलज़िम है वकार, इससे मुतल्लिक बताइएगा क्या सुराग मिला है पुलिस को? जी बिल्कुल जी, ये उसका शरीक मुलजिम है और इस तरह के जो जुर्म होते हैं उनमें जो शरीक मुलजिम होते हैं उसको ये दोनों जो थे मुलजिम, एक आबिद और ये वकारुल हसन शाह, पुलिस इदारे का ये कहना है इन दोनों ने ये वारदात की है और खातून को ज्यादती का निशाना बनाया था। इससे कबल जो है वो आबिद जो मरकजी इसका मुलजिम था उसकी DNA सैंपल जो थे वो मैच कर गए थे, जिसके बाद इसका सुराग मिला था। और आबिद के बाद अब पता ये चला है कि ये जो वकार है, दूसरा उसको जो साथी था, उसका जो शरीक मुलजिम था, उसकी शनाख्त वकारुल हसन शाह के नाम से हुई है और वो शेखपुरा किला सत्तार शाह का रिहायशी है। और ये दोनों एक अरसे से डकैती और रेप की वारदातें करते थे। जो आबिद मरकजी मुलजिम है उसने 2013 में भी एक वाकया किया था जिसमें उसने माँ बेटी के साथ ज्यादती के बाद उनको कत्ल कर दिया गया था और उसके बाद वो इश्तिहारी हो गया था। ये जो और उसका ताल्लुक भी बहावल नगर के इलाके फोर्ट अब्बास से बताया जाता है। और इसके साथ ये मुलजिम जो थे इसने अपने 4 साथियों को हमने वो वारदात की थी। पुलिस का ये कहना है कि इन दोनों मुलजमान जो थे मोटरवे केस के जिन्होंने औरत के साथ रेप किया था, ये दोनों मुलजमान अब ट्रेस हो चुके हैं। एक का नाम आबिद है और एक का नाम वकारुल हसन शाह है और दोनों के बारे में उनका ये कहना है कि ये इनका सुराग मिल गया और उनको जल्द गिरफ्तार करके कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाएगा। जी बहुत शुक्रिया आपका अहमद फराज इस तफसील के लिए। और इसी सिलसिले में आपको बताते चलें कि वज़ीर क़ानून पंजाब राजा बशारत और फयाजुल हसन चौहान 6:30 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में IG पंजाब इनाम गनी भी शामिल होंगे। हुकूमती नुमाइंदे खातून से ज़्यादती केस तहकीकात में पेशरफ्त से आगाह करेंगे। इससे पहले आज वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने दावा किया था कि केस को चंद घंटों में अंजाम तक पहुंचा देंगे। लाहौर सियालकोट मोटरवे पर खातून से पेश आने वाले ज़्यादती के वाक़े से मुताल्लिक मुलज़िम किस तरह और किस रास्ते से गाड़ी तक पहुँचे और कहाँ ये अंदोनाक वाक़या पेश आया, मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अहमद फराज। जी अहमद, ये वही जगह है जहाँ पर उस रोज़ खातून की गाड़ी खड़ी थी, क्योंकि अभी भी ये किरचियाँ जो आप देख सकते हैं, ये तमाम किरचियाँ अभी भी वहीं की वहीं पड़ी हुई हैं। अब आइए अब हम नीचे चलते हैं और नीचे आपको दिखाते हैं कि जब वो खातून को नीचे लेकर गए हैं, क्योंकि खातून के साथ जो रेप का वाक़या हुआ है वो नीचे हुआ है। और यहाँ से आप देख सकते हैं ये 40-50 फुट की ये गहराई है और जहाँ पर वो बच्चों को भी लेकर गए हैं और ख़ातून को भी ले गए हैं। या हम अब नीचे चलते हैं। ये वो जगह है जहाँ से उस बच्चे का जूता मिला था और इस जूते को डॉल्फिन एहलकारों ने अपने कब्ज़े में ले लिया था। बल्कि यहाँ पर तो हमें एक ऐनक भी नज़र आ रही है और ये बिल्कुल नया फ्रेम लगता है। नाज़रीन, ये वो ऐनक है, आप देख सकते हैं, ये किसी बच्चे की ऐनक है और ये बिल्कुल इसका फ्रेम भी इतना गंदा नहीं है और लगता है यही 72 घंटे पहले का ये फ्रेम है। उसके दोनों शीशे भी इसके साथ यहाँ पे पड़े हुए थे जो हमने इस वक्त यहाँ से पकड़े हैं। तफ्तीशी जो अहलकार थे, जो तहकीकाती इदारे थे, उनको तो शायद ये ऐनक नज़र नहीं आई, लेकिन ये ऐनक हमें उस जूते के पास से मिली है जो डॉल्फिन एहलकारों ने वहाँ से जो जूता लिया था, जो जूते का एक पीस उन्होंने पकड़ा था, ये ऐनक भी हमें वहीं से मिली है। ये जो वो जगह है जहाँ खातून को ज़्यादती का निशाना बनाया गया, क्योंकि यहाँ ये बिल्कुल उस डायरेक्शन में वहाँ गाड़ी खड़ी थी, यहाँ से वो नीचे आए, क्योंकि ये रास्ता जो है ये प्लेन है और ये जंगल की तरफ जाता है। मेरे अकब में मोटरवे है, खाई है और ये रास्ता है। और ये जो रास्ता है ये 3 गाँव के इतराफ़ जाता है। 3 गाँव के जो रिहायशी हैं वो यहाँ पर रहते हैं और ये तीनों गाँव जो हैं वो दरिया के बिल्कुल दरिया से मुल्हिका हैं। कुछ लोग भी यहाँ पे मौजूद हैं, यहाँ के रहने वाले, हम उनसे बात करते हैं। यहाँ से 15 लोग उठाए गए हैं तो उनमें से कुछ वापस आ गए हैं, कुछ वाकया बहुत खतरनाक होया सी। आप बाल बच्चेदार है, सानू आप चीज़ों तो डर लगता है जी। खातून रेप केस के डाकुओं का जिस रास्ते से वो मोटरवे पर चढ़े हैं, तहकीकाती इदारों को, कानून नाफिज करने वाले इदारों को उस रास्ते का पता चला है और ये रास्ता जो है इन डाकुओं ने ही बना रखा हुआ है। ये अक्सर इसी रास्ते से ये मोटरवे पर चढ़ते हैं और डकैती की वारदातें करते हैं। ये पुल के नीचे ये एक दीवार सा बना हुआ है, टेक, और इसी टेक के ज़रिए ये आसानी से ये ऊपर चढ़ते हैं और जिस तरह हम ये ऊपर चढ़ रहे हैं आप देख सकते हैं।
हम ये मोटरवे के बिल्कुल ऊपर पहुंच गए, यानी कि ये चंद सेकंड का ये रास्ता है जिसको इस्तेमाल किया जाता है और इसी रास्ते से मुल्ज़मान जो हैं ये मोटरवे के ऊपर आते हैं और कानून नाफिज करने वाले इदारों का ये कहना है कि डाकू ने इस रास्ते के ज़रिए मोटरवे पर आए हैं और वहाँ पर आकर फिर उन्होंने वारदात की है। बहुत शुक्रिया अहमद फराज हमें रिपोर्ट करने के लिए। इस्लामाबाद में लाहौर मोटरवे पर खातून से ज़्यादती के खिलाफ सिविल सोसाइटी ने मुजाहरा किया है और मुल्ज़िमान को सख्त से सख्त सज़ा देने का मुतालबा किया है। अलैना वकार से तफसीलात जानते हैं। जी अलैना। जी बिल्कुल, लाहौर मोटरवे पे खातून के साथ जो इज्तिमाई ज़ाती का वाक़या पेश आया था उसके खिलाफ नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के सामने मुख्तलिफ तंजीमें और सिविल सोसाइटी की जानिब से एहतजाजी मुजाहरा किया जा रहा है। मुजाहरे में ख़वातीन की कसीर तादाद शामिल है और उन्होंने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठा रखे हैं और नारेबाजी भी जारी है और उनके मुतालबात यही हैं कि जो रेपिस्ट है उनको पब्लिकली हैंग किया जाए, उनको इंसाफ चाहिए और उनका दूसरी जानिब ये भी मुतालबा है कि CCPO लाहौर को मुअत्तल किया जाए। यहाँ पे जो है मुजाहिरीन के लिए पुलिस की भारी नफरी भी तैनात की गई है जो कि चेक एंड बैलेंस रखती है और मुतालबात इनके जारी और उनका यही कहना है कि एहतजाज जारी रहेगा जब तक उस खातून को इंसाफ नहीं मिल जाता। जी सानहा मोटरवे के खिलाफ मुल्तान में नस्तर मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी के तलबा और नश्तर अस्पताल के डॉक्टर्स ने एहतजाजी रैली निकाली। रैली में लेडी डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ की बड़ी तादाद शरीक हुई। रैली के शुरका ने मुतालबा किया कि मुल्क में बढ़ते हुए ज़्यादती के केसेस के खिलाफ हुकूमत कोई मजबूत हिकमत अमली तैयार करे ताकि ऐसे मुजरिमों को सज़ा दिलवाई जा सके। यहाँ रेप के बाद मुतासरा खातून को ही रेप का जिम्मेदार करार दिया जाता है जो कि नाकाबिले बर्दाश्त रवैया है। पेशावर में सिविल सोसाइटी, सियासी जमातों की खवातीन, कारकुनों और शहरियों ने सानहा मोटरवे के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। पेशावर प्रेस क्लब के सामने सिविल सोसाइटी, सियासी पार्टीज़ की खवातीन, कारकुनों, ख्वाजा सराओं और शहरियों ने लाहौर मोटरवे पर होने वाली खातून के साथ ज़्यादती के वाक़े के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने प्लेकार्ड्स उठा रखे थे जिस पर मोटरवे वाक़े में मुलव्विस मुल्ज़िमान को सरेआम फांसी देने के मुतालबात भी दर्ज थे। कराची में अहले सुन्नत रैली के तहत अज़मत सहाबा और शान अहले बैत के सिलसिले में मज़ार कायद से तिब्बत सेंटर तक रैली निकाली गई। तिब्बत सेंटर पर उलमा ने शुरका से खिताब किया। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने खिताब में कहा कि हम नामूस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नामूस सहाबा कराम और नामूस अहले बैत की बात करते हैं। हमारा दीनी हक है कि हमारा मौक़िफ़ सुना जाए। जलसे से मुफ्ती मुनीबुर रहमान, सरवत एजाज कादरी, बिलाल सलीम कादरी, शाह अब्दुल हक कादरी, हाजी हनीफ तैयब, अल्लामा कौकब नौरानी, ओकाड़वी और दीगर उलमा ने खिताब किया। मुफ्ती मुनीबुर रहमान का कहना था कि हम पुरअमन हैं और पुरअमन रहेंगे। हम कोई गैर जिम्मेदाराना बात नहीं कर रहे। हमसे बड़ा मुहिब वतन और पुरअमन सलामती का दावेदार कोई नहीं। मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने कहा कि मुसलमानों के जज्बात को मजरूह करना कायनात की सबसे बड़ी दहशतगर्दी है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कौम से जिस एक्शन का वादा किया है उसे करके दिखाए, वरना आपकी किस बात का एतबार, कैसा एतबार। हमारा दीनी, मजहबी और बहैसियत पाकिस्तानी के हक है कि हमारा मौक़िफ़ कौम तक पहुँचाया जाए। हमारी तहरीक किसी फ़िरक़े के ख़िलाफ़ नहीं है और ये बात हम 100 जलसों में विद ऑल क्लैरिटी ये बयान कर चुके हैं। मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान से कहता हूँ, आपने जिस एक्शन का कौम से वादा किया है उसको करके दिखाइए, वरना फिर आपकी किस बात का एतबार, कैसा एतबार। हम पुरअमन हैं। मेरे पास आयतुल्लाह सैयद हाफिज रियाद हुसैन नजफी, अल्लामा सैयद साजिद अली नकवी, अल्लामा शेख मोहसिन अली नजफ़ी का दस्तखत शुदा पैगाम है कि वतन अज़ीज़ की हिफाजत व बका के लिए हमारी शरई और अखलाक़ी ज़िम्मेदारी है कि हम एक दूसरे के मुसल्लमा मुक़द्दसात का एहतराम करें। हमारे बुज़ुर्ग मराजे इज़ाम वाज़ेह मौक़िफ़ दे चुके हैं कि किसी भी मकतबे फ़िक्र जो पाकिस्तान में मौजूद हैं उनके मुक़द्दसात के ख़िलाफ़ बात करना हराम है।
अहम खबर यहाँ पर शामिल करें। लाहौर मोटरवे पर खातून से ज्यादती के मुल्जिमान का सुराग मिल गया है। मुतासिरा खातून से हासिल नमूना मुल्जिम के DNA से मैच कर गया है। एक मुल्जिम का नाम आबिद और इसका ताल्लुक बहावल नगर से बताया जा रहा है। दूसरे मुल्जिम का नाम वकार है। मुल्जिम आबिद पर 2013 में एक मुकदमा थाना फोर्ट अब्बास में दर्ज हुआ। पुलिस के मुताबिक मुल्जिम आबिद पर 2014 में 4 मुकदमात थाना कच्ची वाला में दर्ज हुए। पुलिस के मुताबिक मुल्जिम आबिद पर 2016 में एक और 2017 में 2 मुकदमा दर्ज हुए। मुल्जिम आबिद के खिलाफ एक मुकदमा थाना फोर्ट अब्बास और 7 मुकदमा थाना कच्चीवाला में दर्ज किए गए। लाहौर मोटरवे पर खातून से ज्यादती के मुल्जिमान का सुराग मिल चुका है। अमीन अब्बासी ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। अमीन, क्या डिटेल्स हैं आपके पास ताज़ा तरीन? ये कुछ देर पहले तो जिला पुलिस जो है वो सिर्फ एक थाना फोर्ट अब्बास का जो आबिद के खिलाफ एक मुकदमा हुआ था 2013 का, वो भी मुकम्मल तौर पे तस्लीम करने को तैयार नहीं थी। अब पुलिस ने और 8 मुकदमात जो हैं इसके खिलाफ हीनियस क्राइम के जो है उसकी भी तफसील जियो को मिल गई है कि इस आबिद के खिलाफ जो है 8 मुकदमात और भी हैं इसी जिला में, जो कि तमाम के तमाम हीनियस क्राइम के हैं। और इलाके के लोग जो है उन्होंने बताया है कि ये 2015 तक यहाँ रहा और इसने इलाके वालों की जिंदगी अजीरन बना रखी थी। जी अमीन अब्बासी, शुक्रिया, आपने तफसील बताई। अमीन अब्बासी जो जियो न्यूज़ के नुमाइंदा है भावलपुर में, उन्होंने तस्दीक की है कि पुलिस अब इस बात की तस्दीक कर रही है कि किस नौयत के इन वक्तों में मुकदमात इस मुल्जिम के खिलाफ दर्ज थे। मुल्जिम आबिद की बात हो रही है, इश्तिहारी मुल्जिम है, कई वारदातों का रिकॉर्ड मौजूद है। आप इस वक्त इसकी मालूमात और तस्वीर देख रहे हैं। अगर आपके पास इस मुल्जिम से मुताल्लिक कोई भी मालूमात है तो पुलिस को इस बारे में आगाह कीजिए। इसी बारे में आपको बताएं, वज़ीर आज़म इमरान खान और वज़ीर आला पंजाब के दरमियान राबता हुआ है। वज़ीर आला पंजाब ने मोटरवे वाक़े पर पेशरफ्त से आगाह किया है। वज़ीर आला पंजाब ने बताया कि वाक़े की शफाफियत से तहकीकात हो रही हैं। वज़ीर आज़म ने मामले पर पेशरफ्त पर इत्मीनान का इजहार किया और मुल्जिमान को जल्द अज जल्द कैफ़िर किरदार तक पहुँचाने की हिदायत की। आपको इस वक्त आगाह करेंगे अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस के बारे में। लाहौर में इस वक्त वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार और दीगर शख्सियात प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं। मैंने और मेरी टीम ने अपनी पूरी बेहतरीन सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए दिन रात मेहनत करके साइंटिफिक तरीके से इस तफ्तीश का आगाज़ किया गया है। मैं ज़ाती तौर पर इस मरहले में इस केस की निगरानी करता रहा और तहकीकात को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत दी हैं। मैं आप सबको आगाह करना चाहता हूँ कि 72 घंटों से भी कम वक्त में इस दिलखराश वाक़या के असल मुल्ज़िमान तक पहुँचने में कामयाब हो गए हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जिन दरिंदों ने ये जुल्म किया है वो बहुत जल्द कानून की गिरफ्त में होंगे और इन्हें कानून के मुताबिक करार वाक़ई सज़ा दी जाएगी। मैंने पंजाब पुलिस और मुतल्लिक़ा इदारों को हिदायत की है कि आइंदा ऐसे अंदोनाक वाक़यात की रोकथाम के लिए मौसर इक़दाम किए जाएँ। मेरी कुछ देर कबल मुतासिरा खातून से भी रब्ता हुआ और उनसे दिली हमदर्दी का इजहार किया और इंसाफ की फराहमी की यकीन दहानी भी करवाई है। जब से यह वाक़या हुआ हमारे पुलिस ऑफिसर मुसलसल उनके साथ राब्ते में हैं। जिन मुल्ज़मान की शनाख्त हुई इनकी गिरफ़्तारी में मदद देने वाले अफराद के लिए 25-25 लाख रुपए इनाम देने का भी ऐलान किया जा रहा है और इनका नाम भी सीगा राज में रखा जाएगा। और इस केस पे होने वाली मज़ीद जो पेशरफ्त और इसकी डिटेल पर IG पंजाब आपको ब्रीफ करेंगे। थैंक यू जी। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया सर। जिस वक्त ये वाक़या हुआ हमारी बहन के साथ और बच्चों के सामने उनके साथ ज़्यादती की गई, पंजाब पुलिस ने फौरी तौर पर तफ्तीश शुरू की। हमने उसके लिए एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम तरतीब की, जिसकी जो सदारत थे वो हमारी इंचार्ज कर रहे थे DIG इन्वेस्टिगेशन लाहौर। उनके साथ हमने CTD के अफसरान, स्पेशल ब्रांच के अफसरान, CIA के अफसरान और जो हमारी जेंडर क्राइम वायलेंस अगेंस्ट वुमेन की एक खातून अफसर, ये तमाम उस टीम में शरीक थे। हमने जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, सिस्टर एजेंसीज, उनसे भी मदद ली। हमने जियो फेंसिंग कराई उस पूरे एरिया की
नादरा का रिकॉर्ड हमने लिया, उनका डाटा लिया, इलेक्शन कमीशन का जितना रिकॉर्ड है वो हमने लिया, और हमने जो मौके से फिंगरप्रिंट्स हमें मिले वो हमने वहाँ से उठाए। साथ ही जो बाकी PFSA के लिए जो हमें DNA टेस्टिंग वगैरह के लिए जो मटीरियल चाहिए था वो हमने उठाया। आपके इल्म में है कि उसमें उनके कुछ गाड़ी में दबे थे, वो भी हमने फौरी तौर पे वो भी उठाया और उस पर भी हमने काम किया। ये सारा कुछ लेने के बाद, बिकॉज़ आपको पता है कि इसमें थोड़ा बहुत टाइम लग जाता है जो ये हमारी साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन होती है, बिकॉज़ ये बड़ी कम्बरसम एक वो होता है। हमें इसमें तमाम वक्त में चीफ़ मिनिस्टर साहब का बहुत साथ रहा हमारे, और जैसे मैंने पहले कहा कि वो रात को 1:30-2 बजे तक हमारे साथ इन कांटेक्ट होते थे। अल्टीमेटली कल रात हमें कोई 12 बजे के करीब ये कंफर्म हुआ साइंटिफिक एविडेंस के साथ कि ये एक लड़का है आबिद अली नाम का, जो कि रहने वाला है बहावल नगर का, फोर्ट अब्बास का, और ये उसकी तरफ ये सारी चीज़ें जाती हैं। अब हमारे पास सिर्फ इतनी इन्फॉर्मेशन थी कि जी ये एक माइनर था जो किसी मुकदमे में जिसका टेस्ट लिया गया था और उसके साथ ये मैच कर रहे हैं। ना हमारे पास कोई शनाख्ती कार्ड था, ना कोई नंबर था, ना कोई फैमिली की डिटेल्स। और रातों रात हमारी टीम ने बहावल नगर में बहुत अच्छा इस पे काम किया। हम उस जगह तक पहुँचे, हम उस रिकॉर्ड तक पहुँचे, हमने उस लड़के का सारा रिकॉर्ड वहाँ से निकलवाया, उसके फैमिली के बारे में पता किया, शनाख्ती कार्ड हमने हासिल कर लिया, उसका नंबर मिल गया। उससे आगे हमें एड्रेस तक पहुँचने में और बाकी लोगों तक पहुँचने में आप सबको पता है जितनी मुश्किलात पेश आई होंगी, बिकॉज़ रात का वक्त था, तमाम दफातर बंद होते हैं। लेकिन वो रातों रात हमने सारी डिटेल्स और सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ से हमने ले ली। उसके बाद हम ने जब उस रिकॉर्ड को जो हमारे पास हमने पहले लिया था और जो उस लड़के के पास टेलीफोन्स थे वो हमने चेक करने शुरू किए, तो पता चला कि उसके पास अपने नाम पे कोई 4 टेलीफोन सिमें थी जो कि वो मुख्तलिफ़ औकात में बंद कर चुका था। लेकिन हम अल्टीमेटली एक और नंबर तक पहुँचे जो कि उसके इस्तेमाल में था, उसके नाम पे नहीं था। उस नंबर से, उस लोकेशन से जब हमने चेक किया तो हमारी ये जो खदशात थे जियो फेंसिंग ने भी उसको कंफर्म कर दिया। इसी से हम उसके साथी तक भी पहुंच गए, जिस पे हमें एटलीस्ट 95-96% हमें कंफर्म्ड हैं कि जिसका ये साथी था, बिकॉज़ उस मौके पे वो भी वहाँ पे उसका टेलीफोन वहाँ पे उसकी मौजूदगी पाई जाती है। सो हम उस तक भी पहुँचने में कामयाब हुए। उस टेलीफोन से हमें उसका एड्रेस, उसका CNIC सारा कुछ मिला, और आज दिन में तकरीबन 12 बजे हम पूरे तरह रेडी थे कि हम वहाँ पे जाएं, उनके घरों पे और रेड करके उनको गिरफ़्तार करें। हमारी मुख्तलिफ़ टीम्स गई यहाँ पे। जब हमने चेक किया तो वो एक्चुअली लाहौर में नहीं था, वो एक गांव है किला सतार शाह, डिस्ट्रिक्ट शेखुपुरा थाना फैक्ट्री एरिया का है। वहाँ पे इसकी रिहाइश हमें पता चली कि वहाँ है, और रिहाइश हमने लोकेट की। साथ ही जो इसके साथ शरीक मुलजिम है वो अली टाउन किला सतार शाह शेखुपुरा, वो भी वहीं का रहने वाला था, उस तक भी हम पहुँच गए। दोनों जगह हमने रेड्स किए। बदकिस्मती से चूँकि ये बातें ज़्यादा उसमें निकल आई थी पब्लिक में और पब्लिक डोमेन में चली गई थी, सो मुलजिमान को डेफिनेटली ये इतला पहुँच गई थी कि पुलिस हमारे करीब है। लेकिन शायद जो उनको ख़दशा था या जो बात चल रही थी कि हम उनको साउथ पंजाब में बहावल नगर में ढूंढ रहे हैं, सो वो यहाँ इतने ज़्यादा शक में नहीं थे। लेकिन जब हम इवन प्राइवेट सिविलियन गाड़ियों में और प्राइवेट कपड़ों में उसके घर पे गए, तो चूँकि उसका घर खेतों में एक डेरे में है, वहाँ उसको नज़र आया कि जी एक गाड़ी आके खड़ी हुई है, तो वो और उसकी बीवी, मुलजिम आबिद और उसकी बीवी वहाँ से फ़रार हो गए खेतों में, और वो दोनों हमें नहीं, लेकिन उसका घर हमें मिल गया, उसकी वहाँ पे एक बच्ची भी हमें वहाँ पे मिली। उसका बाकी जितना रिकॉर्ड है वो सारा कुछ हमारे पास आ गया, उसका निकाहनामा, बाकी डॉक्यूमेंट्स, उससे चीज़ें कंफर्म हो गई। साथ ही हमने जब वो दूसरा मुलजिम, उसका नाम वक़ारुल हसन है और जो अली टाउन का रहने वाला है, जैसे मैंने पहले बताया, उसके यहाँ पे हमने रेड किया, बट चूँकि बात ज़ाहिरी बातें निकल चुकी थी तो वो भी वहाँ से फ़रार हो चुका था। इस वक्त हमारे पास दोनों मुलजिमान का तमाम रिकॉर्ड मौजूद है, हम उनके पीछे हैं। हमारी टीमें पंजाब पुलिस की, जिसमें ज़िला शेखुपुरा की पुलिस, यहाँ पे हमारी अपनी लाहौर की पुलिस, CTD, CIA स्पेशल ब्रांच, तमाम उसके पीछे हैं।
جتنی ٹیکنیکل سپورٹ ہمیں چاہیے وہ سپورٹ نہ صرف جو پولیس کے پاس اویلیبل ہے وہ ہم یوٹیلائز کر رہے ہیں، بلکہ جتنی ہماری انٹیلیجنس ایجنسیز کے پاس جتنا سائنٹیفک ایڈ موجود ہے اس کو بھی ہم استعمال کر رہے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ بہت جلد ہم ان تک پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ ہم ان دونوں کو انشاءاللہ گرفتار کریں گے۔ اس میں جیسے چیف منسٹر صاحب نے کہا ہے، ہماری دوبارہ ریکویسٹ ہے کہ عوام سے کہ وہ اس میں ہماری ہیلپ کریں۔ ہم اس مین ہنٹ پہ ہیں، جہاں پر بھی اس کی اطلاع ملتی ہے فوری طور پہ 15 پہ اطلاع کریں، لیکن ساتھ ہی یہ بھی بہت ضروری ہے کہ 15 کو غیر ضروری ٹیلی فون سے فلڈ نہ کریں، غیر ضروری اطلاعات سے فلڈ نہ کریں۔ تھینک یو ویری مچ۔ ایسا کیا ہے کہ ہماری پوری تیاری تھی اور ملزمان جو ہیں وہ فرار ہونے میں وہاں سے جو ہے وہ کامیاب ہو گئے؟ نمبر 2، جب موٹر وے کے اوپر جو گاڑی کھڑی تھی بی بی کی گاڑی، وہاں پہ کتنی دیر تک وہ متاثرہ خاتون جو ہے وہاں پہ موجود رہی، اور کیا کوئی پیٹرولنگ کا انتظام نہیں تھا؟ کیوں نہیں تھا؟ اس حوالے سے بھی تحقیقات کیا آپ نے کی ہیں؟ اور ابھی تک جو ہے ملزمان گرفتار جو ہیں نہیں ہو سکے، کیا یہ بالکل صحیح اطلاعات ہیں؟ جی بالکل یہ صحیح اطلاع ہے، ملزمان ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے۔ ہمارے کچھ چینلز چلا رہے ہیں کہ جی ملزمان گرفتار ہیں، ملزمان اس وقت بالکل گرفتار نہیں ہیں، ہم ان کے پیچھے ہیں۔ ہم نے کوشش یہ کی کہ ہم منیمم شور شرابے کے ساتھ جائیں تاکہ ہم ملزمان کو پکڑ سکیں، اسی لیے ہماری GSM لوکیٹر اور اس کے ساتھ سیویز میں ٹیم تھی۔ ہم یہ چاہتے تھے کہ ان کو پتہ چلنے سے پہلے ہم ان کو گرفتار کر لیں، بیکاز یہ جتنی سینسٹیو بات تھی، یہ ہم چند افسران کے، چیف منسٹر صاحب، لا منسٹر، ACS ہوم، ان کے علاوہ کسی کو پتہ نہیں تھا۔ ہماری کوشش یہی تھی کہ جی یہ بات نہ نکلے، بیکاز اگر یہ نکلتی ہے تو وہ ملزمان کو ایڈوانٹیج ملتا ہے اور وہ نکلنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ جو آپ نے پیٹرولنگ کی بات کی ہے، تو وہ جو لوکیشن ہے آپ کے علم میں ہے کہ وہاں پہ موٹر وے پولیس کی پریزنس نہیں تھی۔ جو موٹر وے پولیس کا اسسٹنس نمبر ہے اس پہ کال کیا گیا، اس کا کال آگے پھر ان کو نمبر دیا گیا FWO کا، اس پہ رابطہ کیا، اور الٹیمیٹلی جب ایک پاسر بائی نے 15 پہ رنگ کی تو پھر ڈالفن وہاں پہ گئی۔ چونکہ وہاں پہ موٹر وے پولیس موجود نہیں تھی، اس لیے ان کو ٹائملی اسسٹنس نہیں مل سکی ہے۔ ابھی ہم نے چیف منسٹر پنجاب کے حکم سے وہ سارا ایریا کوئی 91 کلومیٹرز کا ہے، وہ پنجاب پولیس نے ٹیک اوور کر لیا ہے۔ اس پہ پنجاب ہائی وے پیٹرول کی نفری اور اسپیشل پروٹیکشن جو ہمارا یونٹ ہے اس کی نفری ہے۔ اسٹیٹک پکٹس بھی لگے ہوئے ہیں، موبائل پیٹرولنگ بھی 24/7 ہو رہی ہے، اور جب تک موٹر وے پولیس اس کو ٹیک اوور نہیں کر لیتی، ہم چیف منسٹر صاحب کے حکم سے وہیں پہ موجود رہیں گے۔ اور 3 تاریخ کو بھی ایک واقعہ رائفل میں پیش آیا، ڈکیتی کے دوران ایک خاتون کے ساتھ زیادتی کی گئی، اور اس قسم کی کیسز تیزی سے بڑھ رہے ہیں۔ کیا وجہ ہے کہ پولیس کمپیکٹ نہیں کر پا رہی، کاؤنٹر واقعات کو کر پا رہی، اور کرائم ریشو اس حوالے سے انکریز کر رہا ہے؟ اور چیف منسٹر صاحب یہ واقعہ انتظامی IG صاحب اس کا جواب دے دیں گے، لیکن یہ پولیس کا کیا مائنڈ سیٹ ہے کہ جو بندہ اس سے وکٹمائز ہو، اسی وکٹم کے حوالے سے چیپ قسم کا جملہ بولا جائے کہ وہ اتنے بجے کیا لینے نکلا تھا اپنے گھر سے؟ یہ مائنڈ سیٹ کیا ہے پولیس کا؟ میرے خیال میں آپ CCPO کے اسٹیٹمنٹ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں۔ بالکل یہ ایک ارریلیونٹ بات تھی جو انہوں نے کی ہے، اور اس کے لیے IG نے CCPO کو ایک شوکاز نوٹس بھی لکھا ہے، اور 7 دن کے اندر ان سے جواب بھی مانگا ہے کہ اس قسم کی جو ارریلیونٹ اسٹیٹمنٹ ہیں بالکل نہیں جانی چاہیے، اور جو یہ اسٹیٹمنٹ آپ نے دی ہے اس کا 7 دن کے اندر مجھے جواب چاہیے، اور اس کے اوپر انشاءاللہ پھر ہم دیکھیں گے جب ان کا جواب آئے گا اور اس پہ پھر لیگل ایکشن ہوگا۔ جی جہاں تک کرائم کی بات ہے تو اس میں
ایک جو آپ نے بڑھتے کرائم کی بات کی ہے تو وہ پچھلے 2 سال سے چیف منسٹر پنجاب صاحب کے حکم سے ہم پورے پنجاب میں فری رجسٹریشن آف FIRs کر رہے ہیں. ہم پرچے دے رہے ہیں, ہم کوئی برکنگ اور میٹیگیشن نہیں کر رہے ہیں. جہاں پر جرم ہوتا ہے ہم پرچے دیتے ہیں, کیونکہ ہمارا خیال یہ ہے کہ پرچہ نہ دے کے ہم ملزم کی مدد کر رہے ہوتے ہیں, ہم وکٹم کی مدد نہیں کر رہے ہوتے ہیں. سو ہم ہر جگہ پرچے دے رہے ہیں اور اس کی وجہ سے کرائم نہیں بڑھا, بٹ رپورٹڈ کرائم یا رجسٹرڈ کرائم جو ہے اس میں ڈیفینیٹلی ایک انکریز ہے. لیکن وہ بہت ضروری ہے کہ جو وکٹم ہے اس کا فوری طور پہ پرچہ کم سے کم رجسٹر ہو جائے اور وہ رڈار پہ پولیس کے آ جائے. جہاں تک یہ ریپس کی اور ڈکائٹی یا رابری ود ریپ کی بات ہے, ہم اس پہ کام کر بھی رہے ہیں. ہم نے اس میں ملزمان پہلے بھی گرفتار کیے ہیں. جتنے کیسز ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ کسی وقت آپ کے ساتھ بیٹھ کے آپ کو ود ڈیٹا بتائیں گے. میجورٹی کیسز میں ملزمان ہمارے پاس گرفتار ہیں. میرا سوال آپ سے ہے کہ یہاں پہ 2-3 محکمے ان کا جو ہے وہاں پہ کلیش ہوا اسپاٹ کے اوپر, کیا کسی پہ ذمہ داری فکس کی ہے آپ نے کہ کون ہے اس کا میجر رسپانسبل؟ نمبر 2, موسٹلی کیسز ہم دیکھتے ہیں کرائم بیٹ ہم نے کی, میں نے دیکھا کہ بہت سے اہم کیسز جو حدود درپے کی نظر ہو جاتے ہیں. ایک تھانے کی حدود ہے, دوسرے تھانے کی حدود ہے, بہت اہم کیسز وہ اس کی تخیر ہوتی ہے. جیسے آئی جی صاحب نے فرمایا کہ ملزمان بھاگ نکلے, بھاگنے کی وجہ یہ ہے کہ تاخیر ہوئی. اس میں پہلے تو اس کو ہیلپ پہنچنے میں تاخیر ہوئی, اس وجہ سے کلیش ہوا کہ ہمارا ایریا نہیں ہے, ہمارے پاس نہیں ہے, 15 پہ کریں, FW پہ کریں, جیسے بھی تاخیر ہوئی خاتون کے ساتھ وہ واقعہ پیش آ گیا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایک حدود درپے کی جو تعین ہے اس کو ختم کر دیا جائے اور جو اس کی 15 ایمرجنسی کالز ہے اس کا ایک میکانزم پنجاب میں کم از کم بنا دیا جائے کہ ایک کال جس کو بھی جائے وہ اس کو ہیلپ مل سکے, اور ذمہ داری جس پہ فکس ہوتی ہے اس کو کیا سزا دی ہے ابھی تک؟ ابھی ملزمان کا سراغ تو مل گیا آپ کو. آپ کو پتہ ہے کہ سیالکوٹ موٹر وے جو ہے ابھی اس کے اوپر جو موٹر ہائی وے جو پولیس تھی اس کی انفورسمنٹ ابھی کمپلیٹ نہیں ہوئی تھی. تو جیسے کال کی گئی ہے 130 پہ, تو اس کے بعد وہ جب ٹرانسفر ہوئی ہے 15 پہ تو امیڈیٹلی ڈالفن پولیس نے وہاں پہ ریئیکٹ کیا. پھر اس کے بعد پولیس پہنچی, پھر FIR ہوا اور اس کے بعد انویسٹیگیشن ہوئی اور تمام کارروائی آپ کے سامنے ہوئی. اور تقریباً ہماری 28 ٹیمیں پولیس کی آن دی گراؤنڈ موجود ہیں اور الحمدللہ آج ہم ملزمان تک پہنچ گئے. پھر آج ہی ہم نے میٹنگ کی ہے کہ آئندہ سے اس طرح کا سسٹم ہو, کوئی اگر موٹر وے پولیس کی جورسڈکشن ہے یا پنجاب ہائی وے کی جورسڈکشن ہے یا پنجاب پولیس کی, جہاں بھی ہو, کوئی 15 کے ساتھ ان سب کو کنیکٹ کر دیا جائے. اور وہ میکانزم آج ہم نے ڈیسائیڈ کیا اس کو ہم ڈیولپ کریں گے تاکہ امیڈیٹلی پولیس کو رسپانس ٹائم میں جتنا کم سے کم ہو فوراً موقع پہ پہنچیں. پھر اس کے بعد جورسڈکشن کی بات ہوتی رہے گی. ایک منٹ ان کو کھولنے دیں. ایک میرا پنجاب سے یہ سوال ہے کہ یہ بہت بڑا سانحہ تھا, ملزمان کے آپ قریب پہنچ گئے ہیں. جب یہ ملزمان گرفتار ہو جائیں گے تو اس ٹیسٹ کیس بنا کر اس کیس کا جلد از جلد فیصلہ ہو جائے اور تقریباً 5-7-10 دنوں میں اس مقدمے کا ٹرائل ہو کر سزا ہو جائے. یہ تو ہے میرا چیف منسٹر صاحب سے سوال. اور IG صاحب سے میرا یہ سوال ہے کہ یہ جو تھانوں کی حدود کا جھگڑا کھڑا ہو جاتا ہے, اس میں 1-2-4 دن 1 ہفتہ بھی لگ جاتا ہے, تو کیا یہ بہتر نہیں کہ کسی بھی قریبی پولیس اسٹیشن میں متاثرہ فرد یا فریق جائے اور 0 نمبر کی FIR درج کر لی جائے اور جب حدود کا تعین ہو جائے تو وہ FIR وہاں پہ ٹرانسفر کر دی جائے؟ اس پہ 154 CRPC میں چھوٹی سی ترمیم کر کے یہ معاملہ حل ہو جائے گا. جی جہاں تک پہلا سوال تھا آپ کا, انشاءاللہ بالکل قانون کے مطابق کارروائی ہوگی. آپ یہ دیکھیں کہ پنجاب کے اندر جتنے بھی ہینیس کرائمز ہوئے ہیں الحمدللہ پولیس نے وہ سب ٹریس کر لیے ہیں اور ہم نے ملزم پکڑ کے کورٹ کے حوالے کیے ہیں. اس کے اوپر بھی آپ دیکھیں گے انشاءاللہ پوری قانونی کارروائی ہوگی اور ان کو انشاءاللہ عدالت کے سامنے پیش کیا جائے گا اور قانون کے مطابق پوری کوشش کریں گے انشاءاللہ سخت سے سخت ترین سزا ان کو دلوائی جائے. سر یہ بتا دیجیے گا ان سے جولائی کو بھی کروڑ گھاٹی میں یہیں پہ گجرپورہ میں ایسا ہی واقعہ ہوا تھا جس میں خاتون کمپاؤنڈر کے ساتھ زیادتی ہوئی تھی. 4 مہینے بعد اسی علاقے میں وہ ہو رہا ہے اور 2 گھنٹے تک پولیس کی کوئی پیٹرولنگ گاڑی نہیں تھی. اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کروڑ گھاٹی کی جو چوکی ہے ان کو اطلاع مل گئی تھی لیکن ان کے پاس پیٹرولنگ کرنے کے لیے گاڑی کوئی موجود نہیں تھی. اس وجہ سے وہاں پہ ریسپانس پہ پولیس کے دیر ہوئی.
جی بات یہ ہے کہ جہاں تک جورسڈکشن کی بات ہے اس پہ بار بار بات بھی ہوتی ہے. میں نے پہلے بھی جہاں پر بھی پریس سے میں نے بات کی ہے, ہم اس چیز پہ بہت کلیئر ہیں کہ پنجاب میں جہاں پر بھی جرم ہوگا اٹک سے لے کے رحیمی ارخان تک وہ پنجاب پولیس کی رسپانسبلٹی ہے, وہ ہماری رسپانسبلٹی ہے, وہ میری رسپانسبلٹی ہے. ہم نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ جی, اور نہ رسپانسبلٹی شفٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ جی موٹر وے نے یا پی ایچ پی یا یہ رنگ روڈ کا تھا. تھانوں میں بھی ہم بڑا کلیئر بتا چکے ہیں اور قانون بڑا کلیئر ہے کہ جی کہیں پر بھی پرچہ ہو سکتا ہے اور وہ پرچہ کسی وقت بھی ٹرانسفر ہو سکتا ہے جب جورسڈکشن کا ایشو ریزالو ہو جائے. سو آلریڈی ہم بتا چکے ہیں اور اب بہت کم اس طرح کا ایشو ہوتا ہے چونکہ ہمارا پی ایس آر ایم ایس سارا کمپیوٹرائزڈ ہے, تو ہمارے لیے بہت ایزی ہے ایف آئی آر کو ایک تھانے سے دوسرے تھانے میں شفٹ کرنا. وہ ہم کر بھی لیتے ہیں اور اب اس طرح کے ایشوز ہمارے ہاں جو لیگل ایشوز ہیں کہ جی تھانہ کہاں پہ, کچھ یہ تصویریں ہم دکھانا چاہیں گے بیکاز وہ ایک کی تصویر تو شاید کہیں چل بھی رہی ہے لیکن دوسرے کی تصویر ہم یہ تصویر ہے اس کی عابد علی کی. جی اس کو ذرا آپ ہائی لائٹ کریں. یہ وقار الحسن کی تصویر ہے یہ. پھر اگر کسی کو چاہیے ہوگا تو ہمارے پاس یہاں پر موجود بھی ہیں, ہم آپ کو اس کی کاپیز دے بھی دیں گے. سب سے ایک منٹ ہاں یار آپ بولو ایک منٹ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ ملزمان کے قریب پہنچنے والے ہیں. دیکھنا ہم نے دیکھا ہے گزشتہ سال 2019 کا بھی میں ڈیٹا دیکھوں میرے پاس موجود ہے 3881 عصمت دری کے کیس خواتین کے ساتھ ہوئے, کوئی 12600 خواتین کے اغوا کے کیسز رپورٹڈ ہیں. غیرت کے نام پر 197 خواتین کو قتل کیا گیا اور بچوں کے ساتھ زیادتی کری. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لیجسلیشن میں فالٹ ہے, ہمارے قانونی نظام میں فالٹ ہے, انصاف کی فراہمی میں کوئی رخنہ ہے جس کی وجہ سے یہ کیسز بڑھتے چلے جا رہے ہیں, ان پہ قابو نہیں پایا جا رہا؟ دوسرا میرا سوال ہے کہ سوشل میڈیا کی ریچ بہت زیادہ ہے, پبلک کے پاس جو بھی انفارمیشن جاتی ہے وہ اس کو پروپیگیٹ کرتے ہیں, صحیح ہو یا غلط. تو یہ بھی پروپیگیٹ ہو رہا ہے سوشل میڈیا پہ کہ ملزمان کو مقابلے میں پار کر دیا جائے گا, ان کو انصاف کے ٹہرے پہ نہیں لایا جائے گا. آپ اس پہ کیا کہتے ہیں, کیا ہوگا؟ انشاءاللہ جو بھی ملزم ہوگا قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی. جو بھی کارروائی ہم کرتے ہیں ہم تو قانون کے پابند ہیں, ایکسٹرا جوڈیشل تو کوئی کام ہو نہیں سکتا. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جو ہوگا قانون کے مطابق ہی ہوگا. عمران بھٹی صاحب, عمران بھٹی اس کے بعد باسط, عمران بھٹی صاحب سب کا ایک دفعہ لے لیں, سب سے لے لیں. انہوں نے کہا کہ کتنی مشکل سے ہم ملزم کو ریلیز کیا پہنچے اور کتنی آسانی سے وہ دیکھ کے نکل گیا آپ کو, اور آپ نے بھی کتنی آسانی سے کہہ دیا کہ وہ ہمیں دیکھ کے بھاگ گیا, اسے پکڑ نہیں سکے. یہ کیسا انپروفیشنلی آپ کا جواب ہے؟ اس میں میری ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ 5-6 دوست جو ہے نا سارے کویسچن اکٹھے کر لیں, اس کو اکٹھے جواب دیں. ایک منٹ اس میں واصف صاحب جواب میرے دیں, یہ کتنی آسانی سے آئی جی پنجاب یہاں پہ بیٹھ کر کہہ رہے ہیں پوری پنجاب پولیس لگی ہوئی ہے, حکومت لگی ہوئی ہے اس پہ, اور آسانی سے جملہ کہتے ہیں. روبا صاحب آپ اپنا سوال آپ کے پاس فورینسک ریکارڈ موجود ہے اور جیسے کہ ابھی 2013 کا ریکارڈ آپ کے پاس موجود ہے جو کہ کرمنل ریکارڈ جو کہ ابھی ملزم جو ہے وہ سامنے آیا ہے, تو کیا کوئی ایسا سیٹ اپ ہمارے پاس موجود ہے جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ کھانے ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں, بہت اچھا کوآرڈینیشن ہے, ایف آئی آر ایک جگہ ریکارڈ ہوگی تو دوسری جگہ آٹومیٹکلی رپورٹ ہو جائے گی, تو کیا فورینسک کا کوئی ایسا سسٹم نہیں ہے کہ آلریڈی جو کرمنل ریکارڈز آپ کے پاس پڑے ہیں ان کے ڈی این ایز آپ کے پاس موجود ہیں, ان کی لوکیشن آپ کے پاس موجود ہے, تو ڈیلی بیسس پہ ریٹ کیوں نہیں ہوتا ان کو پکڑنے کے لیے؟ آج جب اتنا بڑا واقعہ ہوا اور میڈیا ہر چیز ایک ایک منٹ کی خبر دے رہا ہے تو وہ آپ کا انتظار تو نہیں کر رہے ہوں گے بیٹھ کے کہ آئیں اور آگے ہمیں گرفتار کر لیں؟ دیکھیں بات یہ چھٹے ماہ کی اس سال کے چھٹے ماہ میں یہ سیکشن موٹر وے کا کمپلیٹ ہو گیا تھا. لیٹر لکھا گیا کہ اس سیکشن پر سیکیورٹی کی ذمہ داری لی جائے, ٹھیک ہے. کسی بندے نے ذمہ داری نہیں لی. آیا یہاں پر جہاں سے سینکڑوں گاڑیاں روز گزرتی ہیں اس سیکشن پر سے M2 سے موٹر وے کے, یہاں پر ذمہ داری جس نے نہیں لی
کون رسپانسبل ہے؟ کوئی پیٹرولنگ سٹاف نہیں ہے، کوئی چیز نہیں ہے، کس پر ذمہ داری فکس ہوگی؟ آئی جی موٹر وے کو ہوگی یا کسی اور شخص کو ہوگی؟ کون رسپانسبل ہے؟ جب ایک لیٹر بھی موجود ہے یہاں پر کہ 19/6/2020 کو یہ سیکشن کھولنے کے بعد باقاعدہ طور پہ سرکاری لیٹر کیا آپ کے آفس سے کہ یہ کمپلیٹ ہے، یہاں پر 91 کلومیٹر کے اندر باقاعدہ طور پہ پیٹرولنگ کی جائے۔ سب کرے گا موٹر اس کیس میں جو حکومت ہے وہ کیا کرنے جا رہی ہے؟ آیا وہ خاتون کو انصاف ملے گا؟ جبکہ وہ خاتون جو ہے وہ اطلاعات یہ بھی ہیں کہ وہ سامنے آنا بھی نہیں چاہ رہی، اس کیس کو پرسو بھی نہیں کرنا چاہ رہی، تو حکومت کیا کرے گی؟ معاملہ سائبر نہیں ہوگا یا کوئی الگ چیز ہے؟ اور اسی میں ایڈ کر لیں کہ کل چیف جسٹس آف پاکستان نے خطاب کیا ہے، انہوں نے یہ کہا کہ پولیس میں جو ہے وہ سیاسی مداخلت بڑھ رہی ہے، اور یہ سیاسی مداخلت جو چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا، آپ نے بھی سنا آپ نے کہا ثانیہ سہیوال کا آپ نے ذکر کیا، ثانیہ سہیوال ہوا، پھر اس کے بعد جو قصور انسیڈنٹ ہوا، ہم نے تمام ملزمان پکڑ کے کورٹ میں پیش کر دیے، جو ہماری ڈیوٹی تھی ہم نے پوری کی ہے۔ اس کے بعد جو یہ آج کے دو یہ جو کلپریٹس ہیں عابد علی، صناف، اکبر علی، اس کے اوپر بھی 7 کرمنل کیسز رجسٹرڈ ہیں 2013 سے 17 تک، 2 گینگ ریپ کیسز بھی اس کے اوپر رجسٹرڈ ہیں، اور دوسرا جو وقار الحسن ہے اس کے اوپر بھی رابری کے 2 کیسز رجسٹر، اور یہ تقریباً 14 دن پہلے ہی بیل پہ رہا ہو کے ابھی آیا ہے۔ تو انشاءاللہ جتنے بھی ہمارے جو کلپریٹس ہیں پولیس نے پوری محنت کیا، اور ان کو ہم عدالت کے سامنے ہم نے ان کو اریسٹ کیا اور ان کو پیش کیا۔ آپ تسلی رکھیں، انشاءاللہ اس کے ملزم بھی اریسٹ ہو جائیں گے۔ اس وقت لاہور میں وزیر اعلیٰ پنجاب، وزیر قانون پنجاب اور آئی جی پنجاب کی پریس کانفرنس جاری تھی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ متاثرہ خاتون کو انصاف کی فراہمی کی یقین دہانی کروائی ہے، ملزمان کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی اور انہیں جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ جو افراد یا جو بھی شخص ملزمان کی گرفتاری میں مدد دے گا اس کے لیے 25 لاکھ روپے کا انعام رکھا گیا ہے۔ جو شناخت معلومات آئی تھی اس کے بعد یہ دونوں تصاویر بھی وزیر اعلیٰ کی پریس کانفرنس میں جاری کر دی گئی ہیں۔ ایک طرف ملزم عابد علی کی تصویر ہے اور دوسری جانب اس کے ساتھ ہی ملزم وقار الحسن کی تصویر ہے، اور عابد کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ وہ اشتہاری ملزم ہے، اس کی وارداتوں کا ریکارڈ موجود ہے، 8 مقدمات اس کے خلاف اس سے پہلے ماضی میں درج کیے جا چکے ہیں۔